वेलकम बैक। खबरों की तफसील में सबसे पहले आपको बताएं कि कराची पुलिस के दावे धरे के धरे रह गए हैं। कातिल डंपरों और ट्रकों ने 2 दिन में 5 शहरियों की जान ले ली। कराची पुलिस चीफ की लगाई पाबंदी की भी ट्रक ड्राइवरों ने धज्जियां उड़ा दी हैं। दिन भर सड़कों पर दंदनाते हुए मौत बांट रहे हैं ये डंपर्स, आपको अपडेट कर रहे हैं। दिन भर सड़कों पर दंदनाते हुए मौत बांटने लगे। कातिल डंपर्स और ट्रकों ने 2 दिन में 5 शहरियों की जान ले ली है। इसी हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है वज़ीर इत्तलात शर्जील इनाम मेमन साहब ने। शर्जील साहब, बहुत शुक्रिया, आपने एयरवन न्यूज़ के लिए वक्त निकाला। सर, अब रवां साल सिर्फ कराची में 650 से ज़ायद शहरी ट्रैफिक हादसों में हलाक हुए हैं, जिनकी बड़ी वजह डंपर और ट्रक हैं। सिंध हुकूमत ने कानून तो बनाए हैं लेकिन पुलिस अमल नहीं करवा पा रही। सवाल ये है कि ये अमवात किसकी नाकामी है, हुकूमत सिंध की या पुलिस की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, शुक्रिया। मैं एक चीज तो वाज़ेह कर लूँ कि डेफिनेटली हुकूमत चाहती है कि इस तरह के हादसा ना हो। अनफॉर्चुनेटली ये हमारे पूरे पाकिस्तान में एक ये है कि जी हमारे पास ड्राइविंग लाइसेंस बहुत आसानी से मिल जाता है। मैं पूरे पाकिस्तान की बात बता रहा हूँ, किसी एक सूबे की बात नहीं बता रहा। हमारे पास जो ट्रैफिक कवानीन है उस पर हम अमल पैरा करने में सारी हुकूमतें, और किसी एक पॉलिटिकल पार्टी की बात नहीं है, किसी एक दौर की बात नहीं है, मैं सारे अखबारों की बात करता हूँ कि शायद तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने इस चीज़ों को, इन इश्यूज को इतना सीरियसली नहीं लिया है जितनी भी हुकूमतें रही हैं। लेकिन इम्पोर्टेंट क्या चीज़ है कि ड्राइविंग लाइसेंस मेरिट पे मिलना चाहिए। जो ड्राइवर हो उसको ड्राइविंग के कवानीन का पता हो। उससे अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है कि जी क्या गाड़ियाँ फिटनेस ये इस काबिल हैं कि सड़कों पे चल सकें, क्या गाड़ियों को प्रॉपर फिटनेस होती है? अनफॉर्चुनेटली फिटनेस नहीं होती। उसके बाद फिर एक इशू है कि जो हमारे पास ड्राइवर्स हैं, क्या अंडर एज लोग ड्राइविंग कर रहे हैं? यस, अनफॉर्चुनेटली अंडर एज लोग ड्राइविंग कर रहे हैं। अब इसको रोकथाम के लिए जाहिर है ट्रैफिक पुलिस जो है वो उनकी जिम्मेदारी है और वो काम भी करने की कोशिश करती है, लेकिन उनके पास भी जो है डेफिनेटली एक रिसोर्सेज का इशू है। लेकिन मैं ये बात मानता हूँ कि जितनी भी हमारे पास हैवी ट्रैफिक है या हैवी गाड़ियाँ हैं, उनके लिए हुकूमतों ने टाइमिंग्स उनकी सेट की हुई हैं, उनके लिए रूट्स उनके सेट किए हुए हैं, बट अनफॉर्चुनेटली उसकी वायलेशन वो करते रहते हैं। और फिर हमें जो है अनफॉर्चुनेटली जिसमें कहा कि हमारे पास वो जो सेंस ड्राइविंग का होना चाहिए वो बहुत कम है। शर्जील साहब, ये बताइएगा कि कराची में देखें तो ट्रांसपोर्ट के लिए काफ़ी फैसिलिटेट भी किया जा रहा है। येलो लाइन हो गई, पिंक बसेस हो गई, लेकिन जब ट्रैफिक की बात करते हैं, जब ट्रैफिक जैम होती है, तो जब तक खबरों के अंदर ये चीज़ नहीं शामिल हो जाती, जब तक गवर्नमेंट इसका नोटिस नहीं ले जाती, तब तक पुलिस वार्डन्स या ट्रैफिक पुलिस जो है वो हमें सड़कों पर नजर नहीं आती ताकि ट्रैफिक को प्रॉपर तरीके से रवा दवा किया जाए या उसमें असिस्ट कर सकें। आपकी गवर्नमेंट, आपकी हुकूमत इस हवाले से क्या काम कर रही है कि जो ट्रैफिक पुलिस है उसको प्रॉपर उसकी वर्किंग कंटिन्यू करवाई जा सके? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं कि हमें ये नजला ट्रैफिक पुलिस पे भी नहीं गिराना चाहिए, क्योंकि ट्रैफिक पुलिस वाला जो एहलकार सड़क पे खड़ा है बेचारा, वो गर्मी में भी सर्दी में भी अपनी ड्यूटी, अपनी कोशिश कर रहा है कि वो करे। देखिए, ये एक चीज कहते हैं कि जी हमारी जिम्मेदारी क्या। मिसाल के तौर पे जी आपने बहुत बड़ा सॉलिड वेस्ट लगा दिया, लेकिन एक आदमी गाड़ी से जो है वो पान की पीक भी बाहर फेंक रहा है, वो कचरा भी बाहर फेंक रहा है, थैली भी बाहर फेंक रहा है। मैं अपने घर से अपना कचरा अपने घर से जमा करके बाहर फेंक रहा हूँ, तो जाहिर है मैं गलत कर रहा हूँ। इसी तरीके से ड्राइविंग के लिए ड्राइविंग सेंस, ड्राइविंग के कवानीन सबको पता है। अगर एक शख्स जो है वो रेड लाइट जब आती है ट्रैफिक सिग्नल की, उसको वो ब्रेक कर रहा है, उसका मकसद क्या है? तो उसको पता है कि रेड लाइन तो मुझे चलना नहीं है, लेकिन मैं जानबूझ के वो कर रहा है। वो अपनी जल्दबाजी में कर रहा है, अपने किसी दिमागी आवाज खो के बैठ के कर रहा है, या वो गलत कर रहा है। लेकिन ये कि हमें पनिशमेंट्स बढ़ानी पड़ेंगी। इन सारी चीजों का लुबे लबाब ये कि हमें पनिशमेंट्स बढ़ानी पड़ेंगी, कि हमें शायद पूरी दुनिया में जो पनिशमेंट्स हैं ट्रैफिक वायलेशन की, उससे भी सख्त और जो उससे भी कड़ी जो है हमें पनिशमेंट बनानी पड़ेगी, ताकि लोग जो है उन चीजों को ना करें। लोग बहुत कैजुअली लेते हैं। अब यही हमारे पास यही ड्राइवर्स जो हैं किसी और मुल्क में जाते हैं, क्योंकि उनको पता है कि वहाँ कवानीन सख्त हैं, तो वहाँ पे जेल भी हो जाती है, सब चीजें हो जाती है, वहाँ पे लोग जो है गाड़ियाँ सही चलाते हैं। वहीं पे यही ड्राइवर हमारे इन एरियाज के ड्राइवर वहाँ पे सबसे बेहतर ड्राइविंग कर रहे होते हैं। लेकिन हमारे मुल्क में हर कोई समझता है कि यार मैं कानून से बालातर हूँ, चाहे वो अमीर हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो कोई लैंड क्रूजर चलाने वाला हो, चाहे वो कोई चिंची अच्छा चलाने वाला हो। हर आदमी अपने आप को कानून से जो है वो बालातर समझता है। और फिर ये हैवी ट्रैफिक भी एग्जैक्टली अनफॉर्चुनेटली यही अलमिया है। इसके लिए हमें ट्रैफिक अवेयरनेस की जरूरत है। मैं आपको बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल ठीक है, और हम सब ने मिलकर, ज़ाहिर पहली जिम्मेदारी गवर्नमेंट की, तो मैं गवर्नमेंट को और को बिल्कुल बरी ज़ुबानी ठहराऊंगा। पहली जिम्मेदारी गवर्नमेंट के साथ तमाम सिविल सोसाइटी की,
ان پرائیویٹ لوگوں کی بھی یہ ریسپانسبلٹی ہے کہ ہم اپنے جو قانون، جو لا آف دی لینڈ ہے اس کو فالو کریں. اگر لا آف دی لینڈ کو ہر کوئی سمجھے کہ جی یہ میری جیب میں پڑا ہوا ہے تو انفارچونیٹلی اس کا جو خمیزہ ہے وہ ان معصوم لوگوں کو پے کرنا پڑ رہا ہے، جو کہ جن کی قیمتی جانیں جا رہی ہیں یا خدا نخواستہ وہ جو ہے اپائج ہو کے بیٹھ جاتے ہیں. اچھا شرجیل صاحب، گورنر سندھ کامران ٹیسوری صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ سے کہیں گے کہ آئی جی پولیس اور ڈی آئی جی ٹریفک کو حکم دیں کہ آج رات تک ڈمپروں کے خلاف آپریشن جو ہے وہ جاری کریں. تو کیا آج رات تک ہم آپریشن ایکسپیکٹ کریں پھر؟ دیکھیں جی، اب آپ نے دیکھا سوال ہے نا ڈمپروں کے خلاف، اب کیا مطلب واٹ آپریشن آپ کو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ڈمپر کو لانا بند کر دیں شہر میں؟ دیکھیے ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ شہر میں جہاں پہ بھی ڈیولپمنٹ کا ورک چل رہا ہے، لیٹس سپوز یہاں پہ سڑکیں بھی بن رہی ہیں، یہاں پہ باقی سارا کام بھی چل رہا ہے، یہاں پہ پی آر ٹی بھی بن رہے ہیں، بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں، تو کیا وہ سامان لوگ ڈمپر میں لے کے آئیں گے؟ ڈیفینیٹلی جب آپ کا کنسٹرکشن مٹیریل ہے وہ ڈمپر میں ہی آئے گا. یس، ٹائمنگس کی ایک ہے کہ جی ان ٹائمنگس پہ چلے، لیکن اس ٹائمنگ پہ بھی انفارچونیٹلی ڈمپر کا قصور ہے، ڈمپر کے ڈرائیور کا قصور ہے. اور اگر ساتھ میں کوئی خدا نہ خواستہ کوئی موٹر سائیکل والا جو ہے وہ اگر اوور اسپیڈنگ کر رہا ہے، یا کوئی چمچی رکشا والا یا کوئی گاڑی والا یا کوئی پیدل شخص جو ہے وہ اگر ٹریفک کو بھی نہیں دیکھے، تو ہمارے پاس ٹریفک سینس جو ہے اس پہ ہمیں مزید اویئرنیس کی ضرورت ہے، اس میں مزید لوگوں کو اپنے آپ کی ذمہ داری پوری کرنے کی ضرورت ہے. ڈمپر بند کرنے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. آپ ڈمپر بند کریں گے، کل کو جو پانی کا ٹینکر جو وہ کام شروع کر دے گا، پانی کو ٹینکر اس کا دیں، کل کوئی بس والا کوئی حادثہ کر دے گا. انفارچونیٹلی ہمارے پاس بسوں کی اوور اسپیڈ میں ہائی ویز پہ حادثے ہوتے ہیں جو کہ ڈرائیورز کی غفلت یا جلد بازی کی وجہ سے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ شرجیل میمن صاحب. صوبائی وزیر اطلاعات وزیر ٹرانسپورٹ ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس پوری سچویشن کے اوپر ہم نے آپ سے گفتگو کی اور صورتحال بارے بھی جانا. اس پر مزید بھی بات کریں گے. منم ظفر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، امیر جماعت اسلامی کراچی ہیں. بہت شکریہ منم صاحب. بتائیے گا کراچی کی سچویشن اگر اوور آل دیکھی جائے تو ٹریفک ایکسیڈنٹس اتنے زیادہ ہو رہے ہیں کہ روز بچے بھی اس میں جاں بحق ہو رہے ہیں، بچوں کے ساتھ ساتھ بڑے بھی جاں بحق ہو رہے ہیں. ڈمپر کراچی میں جو ہے وہ موجود رہتے ہیں جس کی وجہ سے حادثات میں اضافہ بھی ہوتا جا رہا ہے. آپ کے مطابق ان تمام تر حالات کو کس طرح سے قابو کرنا چاہیے اور گورنمنٹ کو جو اس پر کس طرح سے کنٹرول کرنا چاہیے؟ دیکھیے، ان سارے حالات کو کنٹرول کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے یا متعلقہ اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان سارے حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. مسئلہ صرف ڈمپر کا نہیں ہے. شہر میں ٹرولر جب نکلتے ہیں ان سے بھی حادثات ہوتے ہیں، اور شہر میں بڑے حادثات تو ٹینکروں کے ذریعے ہو رہے ہیں کہ جن کے ذریعے کراچی کے شہریوں کو پانی فروخت کیا جاتا ہے. ٹوٹی ہوئی سڑکیں ہیں، جب ان ٹوٹی ہوئی سڑکوں پر ٹینکر چلتے ہیں، ڈمپر چلتے ہیں، اس کے نتیجے میں جو حادثات ہو رہے ہیں، کئی حادثات تو ایسے ہوئے ہیں کہ موٹر سائیکل سوار ٹوٹی ہوئی سڑک پر گر گیا، پیچھے سے آنے والے ٹینکر نے اس کو کچل دیا. اور شہر کراچی میں ان 11.5 مہینوں میں جنوری سے لے کر آج تک کوئی 750 سے زائد واقعات ہوئے ہیں، حادثات کے واقعات جس کے اندر لوگوں کی ڈیتھ واقع ہوئی ہے، جس کے اندر اموات ہوئی ہیں. اور ان میں سے بھی کم و بیش 150 ایسے واقعات ہیں جس میں ٹینکر، جس میں ٹرولر، جس میں ڈمپر جو ہے وہ. اب اس کا میکینزم بنانا تو حکومت کی ذمہ داری ہے نا، کہ حکومت میکینزم بنائے، متعلقہ اداروں کو پابند کرے کہ وہ شہریوں کے لیے ایک تو تشہیر ہونا چاہیے ہے، اور میڈیا کے ذریعے کہ شہری جو ہے اپنا رول ادا کریں. جب شہر کے اندر ساری ٹرانسپورٹ چنچی ہے، جب شہر کے اندر میجر ٹرانسپورٹ کیا ہے، بائک ہے، تو بائک سوار ہزاروں کی تعداد میں شہر میں نکلتے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں بلکہ شہر میں بائک سوار ہیں، شہر میں چنچیاں ہیں. تو بھائی آپ کو کوئی رولز ریگولیشن تو بنانا پڑے گا نا. ہمارے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ شہر میں جو ٹریفک پولیس ہے وہ ٹریفک کنٹرول کرنے کا کام نہیں کرتی، بچہ سارے کام کر رہی ہوتی ہے. یعنی یہ ٹریفک پولیس 5-5, 6-6 کی ٹولیوں میں کھڑے ہوتے ہیں، لوگوں سے پیسے وصول کر رہے ہوتے ہیں، موٹر سائیکل سواروں کو روک رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کے سامنے سے ٹینکر گزر جاتے ہیں، ان کے سامنے سے ٹرولر گزر جاتے ہیں، ان کے سامنے سے کنٹینر گزر جاتے ہیں، اور ان کے سامنے ڈمپر گزر جاتے ہیں، لیکن لوگ نہیں، یہ ان کو نہیں روکتے. حل اس کا یہ ہے کہ کوئی ٹائمنگ ہونا چاہیے، ڈمپر کی بھی ٹائمنگ، اسی طرح ٹینکر کی ٹائمنگ ہونا چاہیے. ٹینکر یہ پوری مافیا بنی ہوئی ہے. یہ لوگ جو ہے وہ جس طرح بہیو کرتے ہیں، جس طرح تیز رفتار ٹینکر چل رہے ہوتے ہیں، ان کے لائسنس ہیں یا نہیں ہیں، ان کے یہ ساری سچویشن کا جائزہ لینا حکومت کی ذمہ داری ہے، متعلقہ اداروں کی ذمہ داری ہے. اصل بات یہ ہے کہ کراچی کے شہریوں کو کم از کم اس اذیت سے نجات دلائی جائے جو انفراسٹرکچر کی تباہ حالی کے نتیجے کے اندر
भी कराची के लोग भुगत रहे हैं, पानी ना होने के नतीजे में भी भुगत रहे हैं, रेकलेस ड्राइविंग के नतीजे में भी कराची के शहरी भुगत रहे हैं। और होता क्या है, आफ्टर ऑल लोग अपनी जानों से चले जाते हैं। ठीक है, मोनम जफर साहब ने हमें ज्वाइन किया हुआ था, मीर जमात इस्लामी कराची। बहुत शुक्रिया मोनम जफर साहब। कराची में रवां बरस ट्रैफिक हादसात में 750 से ज्यादा अफराद जाँ बहक हुए हैं, 8000 के करीब लोग जख्मी भी हुए हैं। पुलिस ने बताया है कि सबसे ज्यादा मोटरसाइकिल सवार हादसों का शिकार होते हैं। इस पर तफसील हासिल करते हैं अपने नुमाइंदा सलमान लोधी से। सलमान, बताएगा एदाद शुमार क्या कहते हैं? देखें, अदाद शुमार इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं कि उसके बाद अब पुलिस ने खुसूसी कैंपेन चलाने का फैसला किया है। ट्रैफिक कवानीन की आगाही के लिए कैंपेन चलाई जा रही है। अगर ट्रैफिक हादसात की बात की जाए तो 700 से 750 से ज़्यादा अमवात हो चुकी हैं। ज़्यादातर ये उन इलाकों में हुई हैं, वेस्ट जोन के इलाकों में हुई हैं, और इनमें हैवी ट्रैफिक, चाहे उसमें डंपर्स हों, ट्रक्स हों, वाटर टैंकर्स हों या मुसाफिर बसें हों, इनके हादसात का शिकार हैं। और सबसे ज़्यादा मोटरसाइकिल सवार इनकी हादसात का शिकार बने हैं। पुलिस ये कहती है कि 2 वजूहात हैं, एक तो ओवर स्पीडिंग, गैर जिम्मेदाराना ड्राइविंग, हैवी ट्रैफिक की, और दूसरी मोटरसाइकिल सवार शहरी जो वो ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद नहीं करते, जो कट्स गलत लेते हैं या उनकी मोटरसाइकिल फिटनेस सही नहीं होती, ये भी ट्रैफिक हादसात का सबब बन रही है। सिंध पुलिस अब ये करने जा रही है कि एक बड़े पैमाने पर ट्रैफिक कैंपेन शुरू करने जा रही है, और ये फैसला किया गया है जनवरी से मुकदमा दर्ज करने का फैसला किया गया। अगर किसी का लाइसेंस नहीं होगा तो मुकदमा दर्ज किया जाएगा। अगर कोई गैर जिम्मेदाराना ड्राइविंग कर रहा है, किसी और की जानों को खतरे में डाल रहा है, तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला किया गया है। यकीनन ये डाटा जो हमें नजर आ रहा है कि 8000 से ज्यादा जो शहरी जख्मी हुए हैं, उसमें बेशतर शहरी ऐसे हैं जो जिंदगी भर के लिए माजूर हो चुके हैं। अहम बात यह है कि एक्सीडेंट होते हैं, केसेस रजिस्टर्ड होती हैं, और ज़्यादातर केसों में मुल्ज़िमान या तो फरार हो जाते हैं या फिर सुलह की तरफ आ जाते हैं। उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई नहीं होती, अदालतों से उनको रिहाई मिल जाती है और केसेस ख़त्म करने की तरफ चले जाते हैं। इस केस ट्रैफिक एक्सीडेंट्स की बात की जाए तो उसमें तफ्तीशी पुलिस का किरदार भी मायूस कुन है कि मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करने में सुस्त रवि का मुजाहरा करती है, और जब ट्रैफिक हादसे का अगर कोई शिकार हो जाता है तो उन केसों पे सही तरह काम नहीं किया जा सकता। एक तरफ तो हैवी ट्रैफिक ड्राइवर के खिलाफ बड़े पैमाने पर एक्शन किया जा रहा है, दूसरी जानिब मोटरसाइकिल सवार, क्योंकि वही सबसे ज़्यादा हादसात का शिकार होते हैं और सबब बन रहे हैं, तो उनके खिलाफ भी ट्रैफिक कैंपेन शुरू की जाने वाली है, और उसमें इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी अगर वो ट्रैफिक कानून पर अमल नहीं करेंगे। एक और चीज़ पुलिस की जानिब से शुरू की जा रही है कि ट्रैफिक पुलिस एहलकार जो गुच्छों की सूरत में खड़े होते हैं, अब उनको हिदायत दी जा रही है कि उनके खिलाफ चलान करें जो ट्रैफिक कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, ओवर स्पीडिंग कर रहे हैं, जो कानून पे अमल नहीं कर रहे। ठीक है सलमान लोधी, आप हमारे साथ ही मौजूद रहे, अपडेट्स लेते रहेंगे। बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया है हाजी लियाकत महसूद ने, सदर ऑल डंपर्स एंड टैंकर्स एसोसिएशन है। हाजी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने एयरवाई न्यूज़ को टाइम दिया। हाजी साहब, वजह के ऊपर तो बात कर रहे हैं, हल की तरफ आ जाते हैं। हल बताइएगा, क्या लगता है आपको इन मसाइल का क्या हल है? आए रोज इतने लोग जाँ बहक हो रहे हैं डंपर से और ये ट्रैफिक हादसात से। देखो, सबसे पहले बात ये है कि ये जो बात कर रहा है जो डैम्पर माफिया, वाटर टैंकर माफिया, देखो आम ट्रांसपोर्टर है, आम मुल्क चलाने वाला है, खाने वाला नहीं है, आम टैक्स देने वाला है, लेने वाला नहीं है। आजकल जितना टैक्स ट्रांसपोर्टर भी दे रहा है, आपको भी पता है, इतना टैक्स एक इदारा भी नहीं दे रहा। और एक बात है, और दूसरी बात ये, आम ट्रांसपोर्टर और जितना ट्रांसपोर्टर भी है, आपको भी पता है, हम अपना मुल्क पाकिस्तान के साथ मोहब्बत रखते हैं, लेकिन वैसे हमारे जो मेन इशू है, हमारे जो डैम्पर है, डैम्पर नोकल गाड़ी है, शहर के अंदर जितना कचरा भी है, मलबा भी है, और जितना सफा भी है, और रोड का सिखला भी है, बड़े बड़े बोर्डिंग भी है ना, ये कौन कर रहा है? ये डैम्पर वाले कर रहे हैं ना। डैम्पर तो हमारी कम से कम तो कराची शहर के अंदर 23-24 साल तो मेरा भी हो गया जो कराची शहर होता, तो मेरा 2017 से लेकर अभी 2024 से जो मेरा डैम्पर ट्रांसपोर्ट का होता है, तो कोई शिकायत भी नहीं आया। तो मोटरसाइकिल के बारे में इस तरह भी आ जाएगा। एक तो हमारा जो मेन शो, जो हमारा एक्सीडेंट भी होगा, जो रोड में अच्छा हाजी साहब, गवर्नर सिंध कहते हैं कि जी वो वज़ीर आला सिंध को कहेंगे कि आज रात से जो है डंपर्स के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू करें। अगर आज रात से डंपर्स के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू हो जाता है, फिर आपका क्या लाहे अमल होगा? नहीं, ये तो मुश्किल है। मेरी बात तो सुनो ना, हमारा जो एक्सीडेंट भी होगा मोटरसाइकिल के साथ, मोटरसाइकिल आपको भी पता है और जितना आवाम भी है सबको भी पता है, या हमारा दिल नहीं मानते हैं जो किसी का माली और जानी नुकसान भी होगा ना, तो मुझे भी अफसोस भी लगेगा।
ہم بھی مسلمان ہیں لیکن پاکستانی ہے نا. ہم تو پاکستان کے ساتھ، پاکستان عوام کے ساتھ، پاکستان سرکار کے ساتھ، سب کے ساتھ ہم ٹرانسپورٹر محبت بھی رکھتا ہے. لیکن ہمارے موٹر سائیکل کے ساتھ جتنا ایکسیڈنٹ ہے، زیادہ نہ زیادہ موٹر سائیکل کا آپس میں ایکسیڈنٹ ہوگا. ٹوٹل کراچی شہر کے اندر 42 لاکھ موٹر سائیکل ہے. زیادہ نہ زیادہ موٹر سائیکل کا. لیاقت صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو ڈمپر چلانے والے ہیں اکثر یا تو یہ کم عمر بچے ہوتے ہیں یا پھر ان کے پاس لائسنس موجود نہیں ہوتا، اور اب تو یہ احکامات بھی جاری کر دیے گئے ہیں کہ جو لائسنس کے بغیر چلائے گا ان کی گاڑی کو بھی ضبط کر لیا جائے گا. آپ کی ایسوسی ایشن اس پر کیا کام کرنے جا رہی؟ نہیں، یہ سوال بھی پیدا نہیں ہوگا. ڈرائیور کا لائسنس بھی ہے اور کم عمر کا بھی نہیں ہے، تو کم سے کم 20-23 سال کا کم عمر بھی ہے، اس کا میں گاڑی بھی نہیں چلاؤں گا. اس میں ہم جو بھی چلاؤں گا، اور چھوٹا ٹیٹان گاڑی نہیں ہے، اور چھوٹا ٹیٹان گاڑی 20 سال بھی ہوگا یا 22 سال بھی ہوگا، وہ چھوٹا ٹیٹان گاڑی بھی چلا رہا ہے نا. اس کے بارے میں جو ہمارے ساتھ موٹر سائیکل کا ایکسیڈنٹ ہے، موٹر سائیکل کا سامنے تو ایک ایکسیڈنٹ بھی نہیں ہوگا، موٹر سائیکل والے کا جلتی بھی ہوگا. جو روڈ میں جگہ اور جگہ پہ کڈے بھی ہے، تو اس میں جب ڈیمپر روڈ میں بریک مارتا ہے وہاں کڈے کے، کوئی موٹر سائیکل پیچھے لگے گا، کوئی موٹر سائیکل سیٹ پہ بھی لگے گا. لیکن یہ نہ میرا دل بھی مانتا ہے اور نہ چیزیں. آج کل جو ہمارا ڈیمپر ٹرانسپورٹ شہر کے اندر 30 تاریخ سے لے کر آج 19 تاریخ ہو گیا، جو ہمارا ڈیمپر ٹرانسپورٹ بند ہے. اس میں ہمارا ٹرانسپورٹ میں ایسا غریب بندہ ہے جو اس کا ایک ہی گاڑی ہے، اس کا بال بچے کا روز ہے نا. بقایا ہمارے کم سے کم 23-24 سال تو کراچی شہر کے اندر میرا بھی ہو گیا. یہ 23-24 سال کے اندر اس طریقے سے کوئی سرگش نہیں آیا، جو ابھی کم سے کم اندازہ تو 19 دن ہو گیا نا. ہمارے جو جگہ پہ بند تھا، اور شرح فیصل میں صبح 6 بجے سے لے کر شام کو 11 بجے تک وہ والی جگہ بند تھا، ہم نے نہیں چلایا. جس طریقے سے وہ صدر بھی ہے، وہ صدر مین جگہ بھی ہے، وہ تو صبح 6 بجے سے لے کر شام کو 11 بجے تک وہاں تو ہم نے نہیں چلایا. بقایا جو جگہ پہ ہوگا، جو وہاں جس ٹائم رش بھی ہوگا شام کو 5 بجے سے لے کر 9-10 بجے تک وہاں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. حاجی لیاقت محسود، آل ڈمپرز ایسوسی ایشن ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کے ساتھ ساتھ سلمان لودھی ہمارے نمائندہ ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ آپ دونوں. یہاں آپ کو بتائیں گے کہ اندھیر نگری چوپٹ راج دن ہو یا رات خونی ڈمپر دندناتے پھر رہے ہیں، کوئی روکنے ٹوکنے والا نہیں. گورنر سندھ کامران ٹیسوری کہتے ہیں یہ لاوارث شہر نہیں، کارروائی نہ کی گئی تو ڈمپروں کے آگے وہ خود کھڑے ہوں گے. گورنر نے یہ بھی کہا وہ وزیر اعلیٰ سندھ سے کہیں گے آئی جی پولیس DIG ٹریفک کو حکم دے آج رات تک ڈمپروں کے خلاف آپریشن ہونا چاہیے. نیوز اسٹوڈیو سے ابھی کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیں ARY نیوز.